आवाज दे रहा हूं इन चार मिसरों के साथ कि ये कौन मौलाना अशफाक जमाली साहब के ये कौन मछली के अंदर नबी नबी बोले, ये कौन मछली के अंदर नबी नबी बोले कि ये कौन मछली के अंदर नबी नबी बोले के अदब से सारा समुंदर नबी नबी बोले और नबी ने कलमा पढ़ाया है बेजुबानों को कि बंद मुट्ठी में कंकर नबी नबी बोले। तो आइए इस वक्त मैं मुर्तुजा नजमी साहब को आवाज दे रहा हूं कि आप आए और बारगाह रिसालत में अपनी अकीदतों को बयान करें। मोहतरम सामईन इकराम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाते पाक की चंद अशआर आपकी समातों के हवाले कर रहा हूं। जी अनायत इरशाद, आवाज बढ़ा दीजिए सुल्तान भाई साहब, मालेगांव के सबसे अच्छे साउंड में हो रहा है प्रोग्राम। अच्छा, ये कीड़ों के लिए तो एक बात समझ लो कि मैं रिबिन, हाँ वो काटने वाले आ रहे हैं, अब रिबिन कौन काटेगा आप समझ लो, वो आ जाए तो फिर कट जाएगी। आज हम सब मर्दों को ये आवाज लगाना पड़ रही है कि रिबिन काट दो। पढ़िए नाते पाक। आइए नाते पाक की चंद अशआर समाअत फरमाएं। दिल के कौन है, दिल कौन आया? लीजिए हमारे अपने बीच एक नौजवान कलमकार जनाब शमशेर जहाना गंजवी साहब आए। हाजरीन जरा तालियों में मुबारकबाद दे, भरपूर तालियों में। सबसे बेहतर है, सबसे आला है, सबसे बेहतर आला है, सबसे बेहतर है, सबसे आला है, अपना रहबर मदीने वाला है, अपना रहबर मदीने वाला है, सबसे बेहतर है, सबसे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह मदीने का सफर हम सब लोगों को करवा दे। साथियों आओ सुए ते बचले, साथियों आओ सुए ते बचले, सुए ते बचले, नूर का सद कबटने वाला, नूर का सद कबटने वाला है, सबसे बेहतर है, सबसे आला मैं हूँ। खुशबाक्त के नबी मेरा, मैं हूँ खुशबाक्त के नबी मेरा, मैं हूँ खुशबाक्त के नबी मेरा, आसमानी किताब वाला है, उसको छेड़ो ना ए जहां,
چلو اس کو چھیڑو نہ اے جہاں والو اس کو چھیڑو نہ اے جہاں والو ان کا دیوانہ ہوش والا بہت اچھے بہت اچھے بیٹے بہت اچھے حاضرین سبحان اللہ کہے باواز بلند سبحان اللہ کہے میں نے دیکھا ہے خواب میں نجمی میں نے دیکھا ہے خواب میں نجمی میں نے دیکھا ہے خواب میں نجمی ان کا پیغام آنے والا تمام سامعین سے گزارش کروں گا کہ آپ سبحان اللہ کی صدائے بلند کرتے ہوئے شرکت فرمائیے نعت پاک کے چند اشعارات کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں بہت سماعت فرمائیے تیرے محبوب کی محفل میں آ کر نعت پڑھتے سبحان اللہ تیرے محبوب کی محفل میں آ کر نعت پڑھتے ہیں تیرے محبوب کی محفل میں آ کر نعت پڑھتے ہیں تیرے محبوب کی محفل نعت پڑھتے ہیں تیرے محبوب کی محفل میں آ کر نعت پڑھتے ہیں تیری رحمت برستی ہے تیری رحمت برستی ہے سخنور نعت پڑھتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ رحمت برستی ہے کیا کہنا سخنور نعت پڑھتے ہیں تیرے محبوب کی محفل میں آ کر نعت پڑھتے ہیں عظام سرور کون ہے جب نام آتا ہے عظام سرور کون ہے کا جب نام آتا ہے عظام سرور کون ہے کا جب نام آتا ہے تو آ کر وعظ میں محراب و منبر نعت پڑھتے ہیں تو آ کر وعظ میں محراب و منبر نعت پڑھتے ہیں اگر آپ لوگ سبحان اللہ کی صدا بلند جی عنایت ارشاد نبی کے ذکر سے پہلے سفر جاری نہیں کرتے نبی کے ذکر سے پہلے سفر جاری نہیں کرتے نبی کے ذکر سے پہلے سفر جاری نہیں کرتے پرندے صبح نوشاخ شجر پر نعت پڑھتے ہیں پرندے صبح نوشاخ شجر پر نعت پڑھتے ہیں
तेरे महबूब की महफिल में आकर नात पढ़ते हैं। और ये शेर बाबा समाज फरमाए जी अनायत। गुटरों की सदाओं को जरा तुम गौर से सुनिए, गुटरों की सदाओं को जरा तुम गौर से सुनिए, मदीने के मीनारों पर, मदीने के मीनारों पर कबूतर ना सुभान अल्लाह। मदीने के मीनारों पर कबूतर ना पढ़ते हैं, तेरे महबूब की महफिल में आकर नात पढ़ते हैं। सफीना जब रवा होता है नजमी जानिबे तैबा, सफीना जब रवा होता है नजमी जानिबे तैबा, तो मौजे विर्द करती है, तो मौजे विर्द करती है, समंदर नात पढ़ते हैं, तेरे महबूब की महफिल में आकर नात पढ़ते हैं। बहुत शुक्रिया।